बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन पाकिस्तान से बैर सुनने वालों को अरशद कुंदी का सलाम। शबाज शरीफ को लाने वाले आज खुद रो रहे हैं। 30 लाख पाकिस्तानी जो खलीजी रियासतों में काम करते हैं उनकी वापसी के खतरात पैदा हो गए हैं। मरियम नवाज के होते हुए पंजाबियों को दुश्मन की ज़रूरत नहीं है। 50 लाख ख़ानदान जो ट्रांसपोर्ट की सनत से वाबस्ता है उनके उजड़ने का एहतमाम हो चुका है। और एक ईसाई पादरी ने ट्रंप के एक वजीर के सामने कलमा हक कहा है कोई मुसलमान मौलवी ऐसा जो वक्त के हुक्मरानों के सामने खड़ा हो सके? और जो इस्तकबाल मंसूर अली शाह का हुआ है उसको देखकर यकीनी तौर पर आज काजी फायजी साहब को खुदकुशी कर लेनी चाहिए। लेकिन सबसे पहले ये टॉप स्टोरी है। पाकिस्तानियों की ज़िंदगी की जमा पूंजी क्या थी? इस्लामी ममालिक से ताल्लुकात। आज अक्सरियत जो इस्लामी मुल्क हैं वो हमसे रूठ गए हैं। वो खलीजी रियासतें जिनको हम आला दर्जा देते थे, ईमान का हिस्सा तस्वर करते थे, आज वो हमारे दुश्मन नंबर 1 बन गए हैं। ज़रा सुनिए तो सही कि जो यूएई ने हमें पैकेज दिया है जी वापस का, इतना जुल्म तो खुदा की कसम हिंदुस्तान भी ना करता अगर हमने उसके पैसे देने होते। उसने क्या कहा है? पैसे दो और ऐसे दो। 2 अरब रुपया जी 16 अप्रैल को लूंगा, नहीं तो तैयार हो जाओ। 23 अप्रैल को मजीद 1 अरब डॉलर और 50 जो 2.5 मिलियन है वो उसने कहा 30 अप्रैल को लूंगा। तो ये जो उसकी अमाउंट पड़े थी उसका क्या, मरो जियो, सुबह का है शाम का नहीं है। ये हैं वो डेटें जिस पे आपको पैसे वापसी करनी है। और इसी को लाए थे ना इसहाक डार को पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट। हालांकि ये सजा याफ्ता था, ये कॉन्विक्ट था। इसको लाया गया कि ये पाकिस्तानियों का चैंपियन है, ये हीरा है, ये हीरा तराश के लाया गया। तो इस हीरे ने कल पाकिस्तान के सीनियर सहाफ़ियों से बात की है। सुनिए पाकिस्तानियों, ये आखिरी मौका हो सकता है सिफारतकारी का। तो इसने कहा है कि हम ये जो पैसे हैं हम यूएई के मुंह पर दे मारेंगे। ये पाकिस्तान का टॉप क्लास का सिफारतकार कह रहा है। सिफारत क्या होती है? सिफारतकारी कि वो आखिरी वक्त तक खेलते हैं, आखिरी गेंद तक खेलते हैं कि कोई रास्ता अपने मुल्क और कौम के लिए सफारतकार निकाल के आए। और ये शख्स, इसकी बात सुनिए, उसके मुंह पे दे मारो। तो इस बदबख्त को ये नहीं पता कि उसका ये स्टेटमेंट जो यूएई में लाखों जो पाकिस्तानी काम कर रहे हैं उन पे क्या गुजरेगा। सुना है आपने? लेकिन नहीं, ये पाकिस्तान का नेशनल मीडिया इसको कवर कर रहा है। अब भी अगर पाकिस्तान की फौजी इस्टेब्लिशमेंट ये समझती है कि इस खानदान से और इस कमाश के हुक्मरानों से ये पाकिस्तानियों का मुल्क संभाल लेंगे तो फिर उनकी अक्ल का भी टेस्ट होना ज़रूरी है। ये आप खुद सोचिए, हमने कोई एक बात अपनी तरफ से की है? यार हमारे लाखों मजदूर उधर काम करते हैं। अब इनकी सिफारतकारी का म्यार देखिए। ये जो शहबाज शरीफ ने चापलूसी करके हमें ये इस मकाम तक पहुँचाए। ओमान ने हमारे वीज़े बंद कर दिए, यूएई बंद, सऊदी अरब बंद, वहाँ से डिपोर्ट का सिलसिला शुरू हो गया। एयरपोर्ट पे जाके देखें, बहरीन, कतर, इस तरह की दीगर रियासतें। तो हम कहाँ खड़े हुए? कल ईरान का स्टेटमेंट हमने अपने प्रोग्राम में कहा था कि हम इन पे एतमाद नहीं करते। अब इन हालात में ये वो इन्होंने हालात पैदा कर दिए खारजा पॉलिसी के, और हम तुरम खान बने हुए थे इस्लामी उसके ममालिक के। तो आज रोने का टाइम नहीं है। अब आपकी मौत और ज़िंदगी में कुछ वक्त बाकी है। अब भी अच्छे फैसले कर लें तो शायद बच पाएं, लेकिन फैसला साजी देखिए और मरियम नवाज की चॉइस देखिए। पाकिस्तान में 50 लाख के करीब जो ट्रांसपोर्ट है, पंजाब की बात कर रहा हूँ, वो चलती है जी छोटी मोटी। इन्होंने क्या कहा है कि हम उस ट्रांसपोर्ट की जगह पर अपनी ट्रांसपोर्ट चलाएंगे और फ्री ऑफ कास्ट। पाकिस्तानियों, उठाइए ना जूता। अगर आप ट्रांसपोर्ट चलाएंगे, पूरी दुनिया अपने जो कारोबारी तबके होते हैं उनको फैसिलिटेट करती है और उनकी जगह खुद नहीं चली जाती। तो ये क्या कह रहे हैं कि हम गाड़ियां किराए पर लेके या जो सरकारी गाड़ियां वो हम रूट्स पे चलाएंगे और मुफ्त चलाएंगे। अरे वो बदबख्तो, वो कमजोर, वो गोबर पे टैक्स लगाने वालों,
تمہارے دماغ میں بھی گوبر بھرا ہے؟ کتنی دیر تک آپ یہ مفت ٹرانسپورٹ چلا سکیں گے؟ کیا آپ کی کیپیسٹی ہے؟ اگر آپ نے 1 مہینہ بھی چلائے یا 2 مہینے چلائے تو وہ جو 50 لاکھ خاندان اس ٹرانسپورٹ سے وابستہ ہے، 50 لاکھ ڈرائیور ہو گئے، ہر گاڑی کے ساتھ ہر گاڑی کے ساتھ 2 کنڈکٹر ہوتے ہیں، 1 لاکھ وہ ہو گیا۔ اس کے علاوہ جو ہاکرز ہوتے ہیں، اس کے علاوہ جو اڈا ہوتا ہے، اس کے علاوہ اڈے کے اوپر جو ورک شاپس ہوتی ہیں، اس کے علاوہ جو دیگر لوازمات زندگی ان سے جڑے ہوتے ہیں، اب ان لوگوں کی جو تنخواہ ہے اس سے ان کے خاندان کے افراد چلتے، ان کے بچے پڑھتے ہیں، ایک سسٹم چلتا ہے۔ تو آپ نے کیا کہا؟ ہم اپنی گاڑیاں بیچ میں ٹھوکیں گے، پھر مہینے بعد ان کو چھوڑ دیں گے۔ ہے کوئی ان لوگوں کو کوئی سمجھانے والا؟ اور بجائے اس کے کہ اپنے طیارے فروخت کرو، اپنے محل فروخت کرو، لیکن تم لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ ارے ذرا سنیے تو صحیح پاکستانیوں، انہوں نے کیا ہے؟ $5 ارب کے لیے مرے جا رہے ہیں نا۔ 2757 ارب روپے کا ٹیکس، دوبارہ کہتا ہوں 2757 ارب روپے کا ٹیکس اس شہباز حکومت نے پچھلے سال جو بڑے بڑے عمراء ہیں، جو بڑی بڑی جو سٹیٹس رکھتے ہیں، ان کو معاف کیا ہے۔ دوبارہ کہوں، کیا کہ آپ کو یقین آیا؟ کیا اس میں عمران خان یا پی ٹی آئی تو نہیں ہے؟ نہ اس میں کوئی غداری ہے، نہ اس میں کوئی توہین پاکستان ہے، کچھ بھی نہیں ہے نا۔ ایک فگر ہم نے دیا ہے اور پاکستان میں بیٹھ کر دیا ہے اور سرکاری دستاویز سے دیا ہے۔ تو اب آپ خود سوچئے کہ جن لوگوں نے 2700 ارب روپے کا ٹیکس معاف کر دیا اور غریبوں کے پٹرول، گوبر، ان کے یوٹیوب کے ویوز، ان کے جو آنے جانے کے ٹول ٹیکسز ہیں، یہ گاڑیاں جو ہیں، ان پہ آپ لگا رہے ہیں۔ رات کو ہمارا ایک سننے والے ہیں جی، وہ صادقآباد سے ہیں، انہوں نے ہمیں کہا کہ صادقآباد سے لاہور تک کا 506 کلومیٹر کا سفر بنتا ہے جی۔ اس نے کہا صرف جانے کا جو ٹول پلازا ہے وہ 2000 سے زیادہ ہے۔ میں نے اسے کہا ابھی تو اضافہ ہونا ہے، اب آنے اور جانے کا پاکستان کی سڑکیں ہوں یار، 4000 روپیہ ایک گاڑی ٹیکس دیتی ہے، اور غریب آدمی، اور دوسرا آپ نے 2700 سم تھنگ جو ارب روپے کے ٹیکس معاف کر دیے ہیں، پھر بھی کہتے ہو پاکستان سروائیو کرے گا۔ میرے نبی کی حدیث کیوں بھول جاتے ہو کہ وہ قومیں برباد ہو گئیں؟ نبی اگر کہہ رہا ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تو پھر بربادی آپ کیسے بچیں گے جی؟ کہ غریبوں کو نچوڑ لو اور بڑوں کو چھوڑ دو۔ آج حنیف عباسی کا ایک سٹیٹمنٹ دیکھا ہے آپ نے؟ یہ نامراد کہتا ہے کہ ہمارے ملک میں تو صرف پٹرول بڑھا ہے، آپ پٹرول برداشت نہیں کر رہے پرائس، تو ایران والے تو اپنے جو لیڈر ہیں ان کی میتیں برداشت کر رہے ہیں، تو حضور آپ مرنے والے تو بنے۔ خدا کی قسم پٹرول کی پرائس ہو جائے 1500 روپے لیٹر یا 2000 روپے لیٹر، لیکن پہلے آپ جو ایلیٹ کلاس ہیں پاکستان کی، آپ کے جنازے تو اٹھے نا پاکستان کے لیے، ہم آپ کے جنازوں کو کندھا دیں، ہم آپ کی میت پہ روئیں گے بھی صحیح۔ یہ جو میں حنیف عباسی کی بات نہیں کر، میں پورے سسٹم کی بات کر، جیسے ان کے مر رہے ہیں پہلے آپ مریں تو صحیح نا۔ وہاں کے کس حکمران کے بینک اکاؤنٹ نکلے ہیں؟ کسی کی آیت اللہ خامنئی کا بینک سٹیٹمنٹ نکلا ہے؟ قاسم سلیمانی کے بینک اکاؤنٹ نکلے ہیں؟ یہ جو دیگر ان کے جو وہ صدر احمدی نژاد مرا ہے، اس کے تو بینک اکاؤنٹ کیا، اس کی جو جیب تھی اس میں سے 500 روپیہ پاکستانی بھی نہیں نکلا۔ وہ تو بکریاں چلا رہا تھا یا وہ لیکچر دیتا تھا۔ ہے ایسا کوئی حکمران آپ کے پاس ہے جو ہمیں آپ کہتے ہیں کہ ہم برداشت کریں، اور آپ لوگ ہمارے پیسے پہ عیاشی کریں؟ ان لوگوں کی آپ دیکھیں نا جی، عقل کا معیار۔ کرکٹ انہوں نے بند کر دیا ہے کہ کوئی آدمی نہ دیکھے۔ اوکے، آج اتوار کا دن ہے، لاہور میں ایک جی ہے فورٹریس ریس کورس جیلانی پارک کے اندر، وہاں پر انہوں نے ایک فنکشن کروائے ہوئے ہیں، 1000 روپے ٹکٹ ہے، اور پچھلے دنوں 2500 روپے میں بلیک ہو کے بکتی رہی ہے، اور وہاں پر گاڑیوں کی قطاریں۔ کیوں؟ وہاں پر امیر لوگ آ رہے ہیں۔
आज भी इस टाइम भी पोलो का मैच हो रहा है, खुद आंखों गुनाहगार से देखें, पोलो का मैच हो रहा है, और वहां पर जो कम से कम जो छोटी गाड़ी आती है वो मेरे ख्याल में 3000 सीसी से ज्यादा होगी। आंखों गुनाहगारों ने देखा। क्यों? वहां पे घोड़ों पे जो कौन खेलने वाले कौन होते हैं? हम तो सारी जिंदगी शायद घोड़े को हाथ भी ना लगा सकें, जिम्मेदार हैं, हमने तो लगाया है, कोई लगा सकता है? घोड़ा पालना आसान है। किसी घर में चोर दाखिल हो जाए ना, पिंड में एक कहावत मशहूर है, और चोर छलांग लगाकर हवेली में दाखिल हो और आगे घोड़ा खड़ा हो तो वो चोर वापस चला जाता है कि इस घोड़े की मौजूदगी में 1 रुपया उसे नहीं मिलना। ये है घोड़े का खर्चा। तो उन घोड़ों पे अगर कोई अपना शुगल लगा के पोलो मैच खेल रहा है और स्टेडियम भरा हुआ है, इन लोगों पे तो कोई नहीं आपकी किफायत आती। रोक के दिखाएं ना। इनके साथ ड्राइवर हैं, इनके घोड़े भी इस गाड़ियों पे आ रहे हैं। ये है इस मुल्क के डबल स्टैंडर्ड। क्यों? इनको रोकने वाले वो खुद पॉलिसी साथ हैं। वो अपने संडे एंजॉय करें, और कौम जो अगर क्रिकेट में को थोड़ा सा मैच शायद देख लेती है। और कल उज़्मा बुखारी क्या कह रही थी, आप निकल जाते हैं सैरों पे, मैंने कहा जिनकी तालीम ही ये हो कि हमने छुट्टी देती घर बैठने को, आप शुमाली इलाका जाते हैं, और कम बख्त, और कभी पाकिस्तान के बाजार में आके देख पाकिस्तान के बाजारों में गांक नाम की चीज़ नहीं है, और सड़कें सुनसान हो गई हैं, लोग साइकिलों पे आ गए। ये जो तुमने पाले हुए हैं ना, तुम लोगों ने, ये जो जिलानी पार्क में ये जो घोड़े चला रहे, ये आप लोगों की सोच है। इस सोच के साथ आप पाकिस्तान को आगे लेके चले। एक एक जो लफ्ज़ है, एक एक दिन और मिनट पाकिस्तानियों के लिए इस हुकूमत का भारी है, और इन्होंने किसी भी टाइम उड़ जाना। ये जो नेक्स्ट दिन आ रहे हैं, इसमें पाकिस्तान हुक्मरानी के काबिल भी नहीं रहेगा। इन लोगों ने जो सत्यानाश कर दिया है, अब भुगतो। कभी बेईमान और बेइंसाफ माशरे भी स्टैंड कर सके जो आप करें, फिर या तो फिर कुदरत का कानून तब्दील हो जाए, या आप ऊपर चले जाए। एक जी वीआईपी फ्लाइट्स के लिए 86 करोड़ रुपए की समरी इन्होंने तैयार कर ली है। किस किस जगह पे आप रोए? ये पंजाब की बात कर रहा हूं, मरीम नवाज हुकूमत की बात कर रहा हूं। 86 करोड़ रुपया वीआईपी, ये जो फ्यूल महंगा हुआ है, उन्होंने कहा जी उसके लिए दें। खर्चे बढ़ गए तो खर्चे तो बढ़ने हैं। ये जो जहाज खड़ा है, ये जो वीआईपी जहाज आपने खरीदा था, वो चलाएं ना, खड़ा है, सफेद हाथी है ना, उसकी जो मेंटेनेंस का खर्चा अब दें। जो पायलट्स हैं उड़ान बेशक ना भरें, उनको पे करें। मौत पड़ती है अपने लोगों को 4 टक्के देते हुए ना। जी हाँ, ये आपका हालत है। और कितने जी दौरे किए पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने इंटरनेशनली, कोई याद है? 1 मिनट घर नहीं बैठे। शहबाज शरीफ ने कितने किए, इसहाक डार ने, अल्लाह अकबर। पाकिस्तान के टॉप क्लास के जो सफारतकार हैं, सर जी उनके आप आर्टिकल तो पढ़ें, उनके आप इंटरव्यूज तो सुने। वो इतने इतने मोटे आंसू आंखों से निकालते हैं कि वो लोग पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी चला रहे हैं जिनको अलिफ और बे नहीं आती। मैंने कहा हुजूर, यही हाल हर शोबे का है। वो साथ इंडिया देखें, उसकी आईपीएल में लोगों के बैठने की जगह नहीं है, वो धड़ पैसे कमा रहे हैं। और हमारे यहाँ आईपीएल ये है कि पता ही नहीं है कि कोई लोग देखने जाए, है ना जी। किस महकमे में और किस जगह पे मेरिट पे बैठा है? जिस मुल्क में जुडिशरी, जिस मुल्क के जज ही सिफारशी बरते हों, वल्लाह बड़ी जिम्मेदारी से कह रहा हूँ, जिस पाकिस्तान में जो जज भर्ती होते हैं, मैं हल्फन कह रहा हूँ, ये तमाम के तमाम लोग सिफारशी होते हैं। बिल्कुल एक आदमी भी मेरिट पे नहीं होता। जिसका जहां पे दाव लगता है वो बन जाता है। कभी सोचा है कि एक क्लर्क भर्ती होने के लिए टेस्ट दे, एक कांस्टेबल भर्ती होने के लिए दौड़ में हिस्सा लगाए, और एक कोई मामूली सा भी आदमी इम्तिहान दे के पास करे, और इस मुल्क का जज, हाई कोर्ट का जज, सुप्रीम कोर्ट का जज भर्ती हो तो उसके लिए कोई टेस्ट भी ना हो, कोई टेस्ट, कोई क्राइटेरिया, कोई उसने कितने केस लड़े हैं नहीं लड़े ये भी नहीं देखा जाता। अल्लाह अकबर। और पाकिस्तानियों, अपने जनाजे के लिए कफन तैयार कर लो। अब भी आप कहते हो मौला अली ने क्या कहा था
نا انصاف معاشرے نہیں ٹکتے سر، نہیں ٹکتے۔ ہم تو بولنے والے غدار ٹھہرے، جو کرنے والے ہیں وہ محب وطن ہیں، اور یہ محب الوطنوں کا ہے۔ کسی ایک پاکستان کے جرنل، جج یا بیوروکریٹس نے والنٹیئر کوئی چیز اس مشکل حالات میں سرنڈر کی ہے؟ بتائیں پاکستانی، کوئی ایک خبر چلی ہے؟ اور ایک لائن قسم کا آدمی، ایک ڈی جی سروسز تھا جس کی آپ نے وہ دیکھی ہے، وہ سائیکل پہ جا رہا ہے اور ویڈیو بنانے کے لیے ساتھ سرکاری گاڑی چل رہی ہے۔ کتنے دو نمبر ہیں۔ ان جیسے لوگوں سے آپ اگر کہیں کہ آپ کو اور آپ کے بچوں کو اور آپ کے پاکستان کو شفا ملنی ہے تو کیسے ملنی ہے یار؟ ہم اس لیے چپ کر جائیں کہ آپ کو ناگوار گزرتا ہے، تو اگر ملک ہی نہیں رہے گا تو ہماری ناگواری، ہمارا بولنا اور آپ کی ناگواری کدھر رہے گی؟ کچھ بھی نہیں رہے گا حضور، کچھ بھی نہیں رہے گا۔ ہم آپ کے بہترین دوست ہیں، اور خدا کے لیے آپ کے ہاتھ میں ملک کی باغ دوڑ ہے، سنبھالیے۔ لیکن ملک کی باغ دوڑ سنبھالنے والے کا ذرا دیکھیے جی، جسٹس منصور علی شاہ دیکھا ہے، اس نے استعفیٰ دیا تھا کہ یہ ملک کی جوڈیشری ختم ہو گئی ہے۔ اور ایک اور چیف جسٹس تھا، یہ جسٹس تھا وہ قاضی فائزی صاحب، جھوٹا ترین آدمی، آج کل اپنا حلیہ تبدیل کر کے وہ چھپتا پھرتا ہے۔ کل ایک سکول جاتا ہے منصور علی شاہ، جب اس کو سیکٹری سٹیج بلاتا ہے تو پورا جو ہال ہے وہ تالیوں سے گونج اٹھتا ہے، اور لوگ اپنی کرسیوں سے کھڑے ہو کر اس کو داد دیتے ہیں۔ کیوں؟ وہ کوئی تنخواہ دے رہا ہے؟ وہ کوئی پیدل آیا ہے؟ نہ، وہ مین آف پرنسپل، وہ پرنسپلی اپنی قوم کے ساتھ کھڑا ہو گیا۔ اور یہ آدمی، اس نے اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر اس ملک اور کے جوڈیشل نظام کو گرایا، اس ملک کے سیاسی نظام کو گرایا۔ اور آج جتنی اس ملک میں یہ پیٹرول مہنگا ہو رہا ہے، لوگ رو رہے ہیں، تو اس کا سب سے جو بڑا ذمہ دار ہے یہ قاضی فائزی صاحب ہے۔ اور اس خوبصورت استقبال کو دیکھ کر تو دل تو یہ کرتا ہے کہ اس نے خودکشی کر لی ہوگی، لیکن خودکشی کرنے کے لیے بھی ایک خاص بلڈ ہوتا ہے، جن کی رگوں میں سینس ہوتا ہے، ایک احساس نام کی چیز ہوتی ہے کہ مجھ سے غلطی ہو گئی، میں پیچھے دوڑ میں رہ گیا، وہ آگے نکل گئے۔ لیکن نہیں، یہ آج بھی وہ ڈونٹ کیا کہتے ہیں جو بیکری پہ ملتی ہے، یہ اسی کی تلاش میں ہے کہ کسی جگہ سے میں لے آؤں اور مجھے کوئی پہچانے نہ ورزش کر سکتا ہے، نہ مارکیٹ جا سکتا ہے، نہ اپنے گھر سے باہر نکل سکتا ہے، اور ڈرائیور جو ہے اس کا ہی کمال ہے جو اس کو برداشت کرتا ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے عقل والوں کے لیے نشانیاں رکھی ہیں۔ اور پاکستان آخر میں ایک جو مولوی ہیں، ذرا سنیے، امریکی وزیر جنگ ہے جی ایک، اس کا نام ہے پیٹ بینگسٹ۔ اس نے کہا ہے کہ جو امریکی فوج ہے یہ ایران میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے لیے جنگ لڑ رہی ہے۔ ہر آدمی اس کو دیتا ہے نا جی، تو آگے سے جو کیتھولک پوپ ہے لیو، وہ کہتا ہے کہ حضرت جو عیسیٰ علیہ السلام ہے وہ ایسے کام نہیں کرتے، لہٰذا تم جھوٹ بول رہے ہو، تم غلط بیانی سے کام لے رہے ہو، تم مذہب کو غلط استعمال کر رہے ہو۔ جب میں نے سٹیٹمنٹ پڑھی، آنکھیں بند کی، یقین مانی اور سوچا یہ کام تو مسلمانوں کا تھا، یہ کام تو حضرت عمر سے اس بدو صحابی نے جو پوچھا تھا اس کا تھا کہ اے خلیفہ یہ کیسے تم یہ کر رہے ہو۔ لیکن پاکستان کے مولوی کسی جگہ پر کسی ظالم حکمران کے سامنے انہوں نے یہ واز کیا ہے کہ سنت حضرت امام ابو حنیفہ کیا ہے، سنت امام مالک کیا ہے، سنت حضرت امام جعفر کیا ہے؟ یہ تینوں ہمارے امام ہیں نا، حنبلی، شافعی، مالکی، یہ فقہ جعفریہ والے۔ کسی مولوی نے کبھی وقت کے ظالم حکمران کے سامنے کھڑا ہو کے کہا ہو کہ تو غلط کر رہا ہے؟ اگر یہ کہہ دیتے تو پاکستان کی عوام ان کے ساتھ کھڑی ہو جاتی، لیکن نہیں، سارے کے ساری دو نمبری، اور ایسی دو نمبری کرتے ہیں، ایسا ظلم کرتے ہیں کہ انسان کا دل بیٹھ جاتا ہے۔ ہم نے باتیں تو آپ سے بہت زیادہ کرنی تھی، لیکن یہ وہ حالات واقعات ہیں جو ہم نے آپ کے سامنے رکھے ہیں۔ تو پاکستان کے لیے دعا نہ کیجیے، اب عمل کی وقت ہے۔ تحریک انصاف نکلنے لگی ہے، آپ کا فرض ہے کہ اس کے ساتھ نکلیں، آگ نہ لگائیں،
किसी की प्रॉपर्टी को जलाएं ना, किसी के बच्चे को मारे ना, एहतजाज करें जैसे पूरी दुनिया में होता है। आपका एहतजाज ये हुक्मरानों को सीधा कर देता है, बिल्कुल सीधा कर दे, और आपकी खामोशी उनके जो गंदे मकासद हैं उनको ऊपर ले जाती है। अब अगर आप कुछ भी ना करें, हमने एक मिसाल दी थी ना, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जब पैदा हुए थे तो हज़रत मरियम को कहा गया था कि खंजूर को हिलाओ। जब तक आप उस हिलाने वाले प्रोसेस में शामिल नहीं होंगे तो अल्लाह ताला ने आपकी मदद कोई नहीं करनी, ना ही किसी जगह पे अल्लाह का वादा है। फिर दुआओं में मुग़लों ने भी की थी कि अल्लाह करे अंग्रेज़ों की जो तोपें हैं उसमें कीड़े पड़ जाएं। मुग़ल थे ना जी, जब ज़वाल आया था तो उन्होंने कहा था, ऐ परवरदिगार हेल्प कर, हमारी मदद फरमा। और बड़े बड़े जो मौलवी थे जो फूके मारते थे, उन्होंने भी कहा था अल्लाह करे जो तोप है उसमें कीड़े पड़ जाएं। तो तोपों में कीड़े नहीं पड़ते। फिर वो 1 सदी से ज़्यादा ऊपर आपके ऊपर हुक्मरानी कर गए थे ना, कीड़े नहीं पड़े, उनको तख्त मिला। तो खुदा उनकी मदद करता है। अगर मदद करनी होती यार ऐसे तो अल्लाह का नबी जंग में शिरकत करता, बनफ्से नफीस होता। क्या बात है, हज़रत मौला अली हर जंग में जाके दुश्मनों को मारते, फूका मारते, और वो हो जाता। ना जी ना, अमल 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 अमल। तो ये है हमारा आज का प्रोग्राम है। हमें अपनी दुआओं में याद रखिए, हमें अपने कमेंट्स लिखते रहिए, हम अपनी इस्लाह करते हैं। पाकिस्तान के लिए ज़रूर आवाज़ उठाइए। अल्लाह ताला आपको, आपके बच्चों को सलामत रखे। पाकिस्तान है तो सब कुछ है। हमारा रोना, हमारा पीटना, हमारा मातम करना, ये पाकिस्तान के लिए है। तो अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। थैंक यू वेरी मच।